अस्सलाम वालेकुम। आज निकाह नामे के पर्त के मुतालिक बात करते हैं कि निकाह नामे के पर्त के अंदर कितने कॉलम्स हैं और कौन कौन से कॉलम इंतहाई अहम हैं। इन पर तफसील से बात करते हैं। सबसे पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो शुरू करते हैं। निकाह नामे का जो पर्त है ये इंतहाई अहम डॉक्यूमेंट है। जब लड़की और लड़के की शादी होती है तो एक सिविल एग्रीमेंट होता है। निकाह के पर्त को आप यूं भी कह सकते हैं कि ये एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन द वाइफ एंड द हस्बैंड। तो ये दोनों को बाइंड करता है। निकाहनामे के पर्त के अंदर जो शराइत होती हैं, जो कॉलम्स होते हैं, उनको जब बवक्त शादी पूरा किया जाता है, फिल किया जाता है, तो दोनों एक दूसरे को बाइंड कर रहे होते हैं उस डॉक्यूमेंट के ऊपर। और ये जो निकाह का पर्त है, कानून में इसको प्रजम्पशन ऑफ ट्रुथ अटैच है, यानी कि ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है, सरकारी डॉक्यूमेंट होता है और इसके साथ प्रजम्पशन ऑफ ट्रुथ अटैच होती है। अब निकाह के कॉलम्स पर बात करते हैं। जो पहला कॉलम्स है इस पर लिखा जाता है कि वार्ड का नाम क्या था, यूनियन कौंसिल कौन सी है, कौन सा थाना उस इलाके को लगता है, तहसील और ज़िला लिखा जाता है। दूसरा जो कॉलम है उसमें जो दूल्हा है उसका नाम लिखा जाता है, उसके वालिद का नाम लिखा जाता है, उसकी जो रिहाइश है वो लिखी जाती है। फिर कॉलम नंबर 3 में दूल्हे की जो उम्र है वो लिखी जाती है। उसके बाद कॉलम नंबर 4 उसमें दुल्हन, उसके वालिद का नाम और उसकी रिहाइश यानी कि वो कहाँ रहती है ये दर्ज किया जाता है। कॉलम नंबर 5 में दुल्हन के मुतालिक लिखा जाता है कि दुल्हन कंवारी है, मुतलका है या बेवा है। फिर अगर वो शादीशुदा थी, मुतलका थी, तो उसकी औलाद के बारे में भी यहाँ कॉलम नंबर 5 के अलिफ में लिखा जाता है और उसकी अगर बच्चों की कोई तादाद हो तो वो भी बताई जाती है। फिर जो कॉलम नंबर 6 है उसमें दुल्हन की उम्र लिखी जाती है, उसका शनाख्ती कार्ड नंबर लिखा जाता है। कॉलम नंबर 7 में दुल्हन की तरफ से अगर कोई वकील मुकर्रर किया जाता है तो फिर उसका नाम, उसके वालिद का नाम और उसकी रिहाइश को लिखा जाता है। फिर कॉलम नंबर 8 में जो दुल्हन की तरफ से वकील मुकर्रर किया गया तो उसकी तरफ से फिर 2 गवाह आते हैं, उनके नाम लिखे जाते हैं, उनकी वल्दियत लिखी जाती है और उनकी जो रिहाइश है वो दर्ज की जाती है। फिर निकाह नामे के पर्त के कॉलम नंबर 9 में लिखा जाता है कि जो दूल्हा है वो उसने भी कोई वकील मुकर्रर किया है या वो खुद मुख्तार है। तो इस कॉलम के आगे अमूमन लिखा जाता है कि खुद मुख्तार है। तो कॉलम नंबर 10 में है कि अगर वो कोई अपने वकील मुकर्रर करता है तो उनकी तरफ से 2 जो गवाह हैं उनका नाम इधर कॉलम नंबर 10 में लिखा जाता है। कॉलम नंबर 11 यानी कि 11 नंबर कॉलम में शादी के जो गवाह हैं उनके नाम लिखे जाते हैं। 2 गवाह के नाम लाजमी निकाहनामे के पर्त के अंदर दर्ज किए जाते हैं। फिर कॉलम नंबर जो 12 है उसमें शादी की तारीख दर्ज की जाती है कि किस दिन ये शादी सरअंजाम पाई। फिर उसके बाद है कॉलम नंबर 13 मेहर की रकम। कॉलम नंबर 13 में लिखा जाता है कि मेहर की रकम कितनी है, कितना तय हुआ है और कितना इंदुल तलब है और कितना अदा किया गया है। फिर कॉलम नंबर 14 में ये लिखा जाता है कि कितना हक मेहर बीवी को शोहर ने दे दिया है और कितना हक मेहर शोहर के ज़िम्मे वाजिबुल अदा है। फिर उसके आगे ये मेंशन किया जाता है कि अगर कोई उसने हक मेहर दे दिया है या अगर उसने वो शादी से पहले ही दुल्हन के हवाले कर दिया तो उसको मेंशन कर दिया जाता है। फिर कॉलम नंबर 16 ये इंतहाई अहम कॉलम है। कॉलम नंबर 16 में ये दर्ज है कि अगर हक मेहर में कोई जायदाद दी गई है तो उसकी कोई डिस्क्रिप्शन भी यहाँ पर दर्ज करनी है। अगर करनी है तो वो इस कॉलम नंबर 16 में दर्ज की जाती है। नेक्स्ट कॉलम है कॉलम नंबर 17 कि अगर कोई ख़ास शराइत हैं तो वो फिर यहाँ पर लिखी जाती हैं। अमूमन लोग लिखते हैं इस कॉलम नंबर 17 में। कॉलम नंबर 18 में है कि क्या शौहर ने भी अपनी बीवी को तलाक देने का जो हक है वो तफवीज़ किया है तो उसको दर्ज किया जाता है यहाँ पर। कॉलम नंबर 19 में लिखा जाता है कि
آیا شوہر کے طلاق پر کسی قسم کی کوئی پابندی لگائی گئی ہے؟ اور کالم نمبر 20 میں یہ لکھا جاتا ہے کہ کیا شادی کے موقع پر مہر، نان نفقہ وغیرہ سے متعلق کوئی دستاویز تیار کی گئی ہے؟ اگر کی گئی ہے تو اس کے مختصر مندرجات، یعنی کہ اگر کوئی شادی کے وقت کوئی الگ سے ڈاکومنٹ تیار کیا گیا تو اس ادھر 20 نمبر کالم میں اس کو مینشن کرنا لازمی ہے۔ اب کالم نمبر 19 جو ہے یہ بہت اہم کالم ہے، اور کالم نمبر 17 اور 19 یہ دونوں بہت اہم کالم ہے اس حوالے سے کہ یہاں پر لکھا جاتا ہے کہ اگر دولہے نے دوسری شادی کی تو اتنے لاکھ روپے جرمانہ ادا کرے گا، اگر شوہر نے بیوی کو طلاق دی تو اتنے لاکھ روپے جرمانہ ادا کرے گا۔ تو یہ دونوں جو شرطیں ہیں یہ دونوں ایلیگل ہیں، غیر قانونی ہیں، اور ہائی کورٹ نے ان دونوں شرطوں کو غیر قانونی ڈکلیئر کر دیا ہے۔ پھر اس کے بعد کالم نمبر 21 میں یہ لکھا جاتا ہے کہ کیا دولہا کی پہلے سے بھی کوئی بیوی موجود ہے، تو اگر ہوگی تو اس کے پرٹیکولرز کالم نمبر 21 میں درج کیے جائیں گے۔ اگر طلاق یافتہ ہے یا رنڈو ہے تو وہ بھی اس کالم نمبر 21 کے الف بے میں درج کیے جائیں گے، اور اگر وہاں سے کوئی بچے ہیں تو وہ بھی ادھر مینشن کر دیے جائیں گے۔ پھر اگر پہلے سے بیوی موجود ہے تو اس نے کیا پرمیشن لی ثالثی کونسل سے سیکنڈ میرج کے لیے، تو اس کو بھی جو کالم نمبر 22 ہے وہ اس بات کو ڈیل کرتا ہے۔ تو اگر شادی کی پرمیشن لی گئی ہوگی تو کالم نمبر 22 میں اس کو درج کیا جائے گا۔ پھر کالم نمبر 23 میں جو قاضی ہے جس نے نکاح یہ پڑھا اور نکاح کے کالمز فل کیے اور نکاح کی پروسیڈنگ جس نے کی، اس کا نام لکھا جائے گا۔ پھر کالم نمبر 24 میں شادی کی رجسٹریشن کے متعلق اس کی تاریخ کے متعلق لکھا جائے گا۔ کالم نمبر 25 میں لکھا جائے گا کہ فیس جو لیگلی فیس تھی نکاح خواہ کو وہ دے دی گئی ہے۔ اس کے بعد دولہے کے دستخط ہوں گے، پھر دلہن اپنے دستخط کرے گی، دلہن کی طرف سے جو وکیل ہوگا وہ اپنے دستخط کرے گا، شادی کے جو گواہان ہوں گے وہ اپنے دستخط کریں گے۔ یہ نکاح کی جو پروسیڈنگز ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی کہ نکاح نامے کے اندر جتنے بھی کالمز ہیں وہ میں نے سارے آپ کو تفصیل بتا دیے۔ سب سے جو اہم کالم ہے وہ ہے حق مہر کا، کہ اگر حق مہر ادا کر دیا ہے تو لکھا جائے گا ادا شد، اگر حق مہر ادا نہیں کیا تو لکھا جائے گا کہ عند الطلب ہے، یعنی جب بیوی چاہے تو وہ اپنے حق مہر کا مطالبہ اپنے شوہر سے کر سکتی ہے۔ اس کے بعد اگر بیوی اپنے شوہر کے خلاف خلع کا کیس کورٹ میں دائر کرتی ہے تو اگر شوہر نے تمام حق مہر اپنی بیوی کو ادا کر دیا ہے تو بیوی کو کورٹ ڈائریکشن دے گی کہ سب سے پہلے آپ اپنے شوہر کا جو حق مہر آپ نے وصول کیا وہ اس کو واپس کریں، تب جا کر کورٹ اس کو جو خلع کی ڈگری ہے وہ اس کی پاس کرے گی، ادروائز کورٹ خلع کی ڈگری پاس نہیں کرے گی۔ اسی طرح اگر شوہر اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے تو اگر حق مہر اس نے اپنی بیوی کو ادا نہیں کیا تو وہ پھر پابند ہو جاتا ہے کہ وہ تمام حق مہر اپنی بیوی کو ادا کرے۔ اس کے بعد جو اہم ایشو ہے کہ بیوی اگر روٹھ کر اپنے گھر چلی جائے، اپنے میکے چلی جائے، تو کیا وہ خرچہ نہ نفقہ کی حقدار ہے؟ اس پر بھی اب لا کلیئر ہو چکا ہے کہ اگر بیوی اپنے شوہر کا گھر بغیر کسی وجہ کے چھوڑ کر چلی جاتی ہے تو وہ اپنے شوہر سے خرچہ نہ نفقہ لینے کی حقدار نہیں ہے۔ اس پر بہت ساری ججمنٹس اب آ چکی ہیں۔